ML1 पाकिस्तान में रेलवे लाइन की तरक्की का मंसूबा। मुल्क के तमाम रेलवे निज़ाम को अपग्रेड करने और रेलवे ट्रैक को यूरोप के साथ कनेक्ट करने का मेगा प्लान। सीपैक के सबसे बड़े मंसूबे ML1 पर काम का आगाज़ कब होगा, ML1 मंसूबा कितनी मुद्दत में मुकम्मल होगा। मज़ीद ये कि इस मंसूबे की तमाम तर हकीकी और मुस्तनद मालूमात आपको इस वीडियो में दी जाएंगी। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को मुकम्मल देखिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन इकराम, सीपैक के तहत कराची से पेशावर सारे पाकिस्तान के रेलवे निज़ाम को जदीद सहूलतों से लेस किया जा रहा है। डबल लाइन नया रेलवे ट्रैक बिछाया जाने लगा है। नई रेलवे लाइन्स की तामीर से पाकिस्तान में तेज़ तरीन रेलवे निज़ाम मुतारफ़ होगा। पाकिस्तान से बैरून ममालिक ट्रेनों की आमदोरफ्त शुरू हो सकेगी। नाज़रीन इकराम, दुनिया में जहां ट्रेनों की रफ्तार 574 किलोमीटर फ़ी घंटा से तजावज़ कर चुकी है, लेकिन पाकिस्तान में अभी तक 150 साल पुराने रेलवे निज़ाम पर इन्हिसार किया जा रहा था, जिस पर गिनती की चंद ट्रेनें 65 से हद 100 किलोमीटर की रफ्तार से चलती थीं। पाकिस्तान में चीन से दरामद की गई बोगियों की मदद से अब ये ट्रेनें 160 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार से चलेंगी। ये तो अभी रेलवे निज़ाम की बहाली और अपग्रेडेशन की इब्तदा है। नए मुआहदों के मुताबिक चीन के जदीद रेलवे निज़ाम की ये टेक्नोलॉजी पाकिस्तान मुंतकिल होगी और मुस्तकबिल में ऐसे इंजन और बोगियां पाकिस्तान में ही तैयार की जाएंगी जो पाकिस्तान में रेलवे के निज़ाम को दुनिया के रेलवे निज़ाम से मिलाएगी। यूँ तो पाकिस्तान का रेलवे निज़ाम शदीद मसाइल का शिकार रहा है। अवाम ने रेलवे के सफ़र और तजारती सामान की आमदोरफ्त के लिए दीगर ज़राए पर ज़्यादा इन्हिसार करना शुरू कर दिया था, जिसकी वजह ये थी कि पाकिस्तान ने अपने रेलवे के निज़ाम को अपग्रेड ही नहीं किया था, बल्कि वही पुरानी रेलवे लाइन पुराने रेलवे स्टेशनों और रेलवे इंजनों को रिपेयर करके चलाया जाता रहा, जिस वजह से पाकिस्तान रेलवे खसारे में रही और पाकिस्तान से दीगर ममालिक तक ट्रेनें तो दूर की बात, मुल्क में ही ट्रेनें अपने मुकामात तक बमुश्किल पहुंचती रहीं और बहुत सी ट्रेनें पुराने खस्ता हाल ट्रैक की वजह से हादसात का शिकार भी होती रहीं। नाज़रीन इकराम, जैसा कि आपको मालूम है कि गवादर के रास्ते सीपैक के तहत पाकिस्तान और चाइना नई तजारत शुरू करने जा रहे हैं, लिहाजा न सिर्फ पाकिस्तान के लिए बल्कि दीगर ममालिक तक रसाई के लिए भी पाकिस्तान को जदीद रेलवे लाइन और रेलवे निज़ाम की अशद ज़रूरत थी। आने वाले वक्त में जब सीपैक रूट की तरफ एशिया को रुझान बढ़ जाएगा तो पाकिस्तान में सीपैक सड़कों के रूट तजारती ट्रैफिक को संभालने के लिए नाकाफ़ी होंगे, जबकि ग्वादर पोर्ट को इंटरनेशनल तजारत के काबिल बनाने के लिए मजबूत और मुस्तहकम रेलवे निज़ाम होना बहुत ज़रूरी है, जिसके लिए पाकिस्तान में सीपैक के तहत कराची से पेशावर तक ML1 के नाम से नई जदीद डबल रेलवे लाइन बिछाई जा रही है। बहुत से अजीज़ दोस्त बार बार पूछते थे कि यह मनसूबा कब शुरू होगा। यहाँ तक कि पिछली वीडियो में दी गई मालूमात पर कई दोस्तों ने एतराज़ भी किया कि पाकिस्तान का रेलवे निज़ाम अपग्रेड नहीं हो सकता, क्योंकि गुज़िश्ता कई सालों से ML1 मंसूबे के आगाज़ के बारे में ख़बरें दी जाती रहीं, लेकिन काम का बाकायदा आगाज़ कहीं नज़र नहीं आया। इस बात में कोई शक नहीं कि ML1 मंसूबे को बहुत पहले सीपैक का हिस्सा बना दिया गया था, लेकिन इस मंसूबे पर दीगर मंसूबों की तरह काम शुरू नहीं हो सका। काफ़ी अरसा इंतज़ार के बाद अब जाकर ML1 मंसूबे पर काम का आगाज़ होने जा रहा है। इस मंसूबे की देर से शुरू होने की कई वजूहात हैं, क्योंकि ये रेलवे ट्रैक कराची से पेशावर तक फैला हुआ है, जिसमें चारों सूबे भी शामिल हैं। इस मंसूबे के लिए चारों सूबाई हुकूमतों की मंजूरी, वफाक की मंजूरी के बाद एक्निक और फिर दूसरे इंटरनेशनल इदारों से भी इस मंसूबे की अप्रूवल थी, जिसके बाद मंसूबे की फिजिबिलिटी रिपोर्ट्स, डिज़ाइन और फिनांसिंग मामलात का हल भी पाकिस्तान के लिए एक दुश्वार गुजार मरहला रहा है। जबकि मौसमों के साथ पाकिस्तान में बदलती हुकूमतें भी मंसूबे की राह में रुकावटें बनती रही हैं। इस बात में कोई शक नहीं है कि तमाम हुकूमतों ने इस मंसूबे के लिए ऐलानात तो किए, लेकिन मंसूबे को किसी नतीजा खेज अमल तक नहीं पहुंचाया जा सका। ML1 के मुआहदों के लिए एक बेहतर हिकमत अमली और अच्छी हुकूमती टीमों की ज़रूरत थी, जो चीन के साथ मुआहदों को आगे बढ़ाती और मंसूबे को दरपेश मसाइल का हल करती। सीपैक को शुरू हुए एक दहाई हो चुकी है। इस दौरान सैकड़ों मंसूबे पाया तकमील तक पहुंच चुके हैं।
باوجود اس کے کہ پاکستان کے پاس چین کی صورت میں سرمایہ دار بھی موجود ہے، پھر بھی ایسے منصوبے جو پاکستان کو ترقی کے راستے پر چلا سکتے ہیں 10 سال تاخیر کا شکار رہے ہیں۔ اس میگا منصوبے کے آغاز سے ہی 24,000 ملازمتوں کے مواقع پیدا ہوں گے۔ ناظرین کرام، اس منصوبے کے آغاز کے ساتھ اتنی ملازمتوں کی گنجائش سے ہی اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ یہ منصوبہ کتنا بڑا ہے۔ ML1 کے حوالے سے تازہ ترین خبر یہ ہے کہ چائنیز کمپنیوں نے پاکستان ریلوے کے لگائے گئے تخمینے کو ریجیکٹ کر دیا ہے، جبکہ پاکستان نے چین کے لگائے گئے تخمینے کو ریجیکٹ کیا ہے۔ پاکستان ریلوے نے منصوبے کی تعمیرات پر آنے والی لاگت کا اندازہ $6 ارب لگایا تھا، جبکہ چائنیز کمپنیوں نے $10 ارب۔ نئی خبر کے مطابق $7.2 بلین کی لاگت سے یہ منصوبہ ایکنک سے مزید منظوری کے لیے پیش کر دیا گیا ہے۔ ML1 پلان کے مطابق حویلیاں ریلوے اسٹیشن کے قریب ڈرائی پورٹ کا قیام، لاہور میں پاکستان ریلوے اکیڈمی کی اپ گریڈیشن، صوبہ سندھ میں کراچی، حیدرآباد اور روہڑی سمیت اہم ریلوے اسٹیشنوں میں مسافروں کے لیے سہولیات، پنجاب میں ملتان، لاہور اور راولپنڈی، صوبہ خیبر پختونخوا میں نوشہرہ سمیت بلوچستان کے لیے بھی ریلوے نظام کو اپ گریڈ کرنے کا منصوبہ تشکیل دیا گیا ہے۔ ایکنک کی دوبارہ منظوری اور کمپنیوں کے ساتھ ایگریمنٹ سائن ہونے کے بعد منصوبے پر کام شروع ہو جائے گا۔ امید کی جا رہی ہے کہ یہ منصوبہ سال 2023 میں شروع ہو جائے گا اور منصوبے کی تعمیر کے لیے چینی مہارت کو استعمال کیا جائے گا، جس سے یہ منصوبہ چند سالوں میں تکمیل ہوگا۔ ناظرین اکرام، پاکستان اس وقت براستہ ایران، ترکی، یورپ تک مختلف معاہدوں کے ذریعے تجارتی ٹرینیں چلا چکا ہے، جبکہ افغانستان اور ازبکستان کا بھی ریلوے لائن معاہدہ پاکستان سے ہو چکا ہے اور سی پیک روٹ کے ذریعے چائنا کو بھی ریلوے لائن سے کنیکٹ کر دیا گیا ہے۔ ناظرین اکرام، چائنا دنیا کو نئے تجارتی راستے متعارف کروا رہا ہے، خاص کر وہ ممالک جو ترقی میں پیچھے رہ گئے ہیں۔ چائنا انہیں ان منصوبوں کی تعمیر کی پیشکش کر رہا ہے۔ بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کے نام سے چائنا درجنوں ممالک تک ریلوے ٹریک بچھا رہا ہے۔ چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور کے تحت ML1 منصوبے کو بھی ترجیحی منصوبوں میں شامل کیا گیا، لیکن بہت سی وجوہات کی بنا پر منصوبے پر کام شروع نہ کیا جا سکا، جس کا عوام کو بے تابی سے انتظار رہا ہے۔ ریلوے کا نظام کسی بھی ملک کی ترقی میں ایک اہم رول پلے کرتا ہے۔ جدید دور میں ہر کوئی یہ چاہتا ہے کہ وہ بہترین ذرائع آمد و رفت استعمال کرتے ہوئے سفر کر سکے اور تجارتی سامان کو کم وقت اور کم لاگت میں ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کر سکے۔ بدقسمتی سے پاکستان اپنے ریلوے نظام کو ابھی تک اپ گریڈ نہیں کر سکا، باوجود اس کے کہ پاکستان کو سی پیک کے ذریعے خطے کی تجارتی ہب بنایا جا رہا ہے۔ پاکستان میں 150 سالہ پرانی ریلوے لائن اپنے ہاتھ میں معاشی ترقی کی ان گنت کنجیاں رکھتی ہے، مگر اپنی 75 سالہ تاریخ میں پاکستان ان میں سے ایک بھی حاصل نہیں کر پایا۔ کراچی سے پشاور تک جانے والی 1800 کلومیٹر سے زیادہ طویل مین ریلوے لائن ملک کو وراثت میں ملی، لیکن پاکستان اس میں کوئی خاطر خواہ اضافہ کر پایا اور نہ ہی کوئی بہتری لائی جا سکی، جبکہ دنیا ریلوے لائن کے ذریعے دیگر ممالک تک تجارتی راستے ہموار کر چکی ہے۔ کیونکہ پاکستان گوادر پورٹ کے ذریعے خطے میں ایک اہم تجارتی رول پلے کرنے جا رہا ہے، اس لیے ML1 منصوبہ اب زیادہ اہمیت حاصل کر چکا ہے، جس کے لیے پاکستان کئی سالوں سے جدوجہد کر رہا تھا۔ ML1 منصوبے کو پاکستان کے لیے ایک گیم چینجر تصور کیا جا رہا ہے۔ اس منصوبے کی تکمیل پر کراچی اور لاہور کے درمیان فاصلہ صرف 10 گھنٹے میں طے ہوگا، جبکہ لاہور سے اسلام آباد پہنچنے میں صرف 2.5 گھنٹے لگیں گے۔ منصوبے کے مکمل ہونے کے بعد مال بردار گاڑیاں سالانہ 35 ملین ٹن سامان ترسیل کر سکیں گی اور مال برداری میں ریلوے کا حصہ حالیہ 4% سے بڑھ کر 20% ہو جائے گا۔ اس منصوبے کی تکمیل کے بعد ایک سمت میں روزانہ چلنے والی ریل گاڑیوں کی تعداد 34 سے بڑھ کر 171 ہو جائے گی، جبکہ کراچی سے روزانہ آنے اور جانے والی مسافر ٹرینوں کی تعداد 40 سے بڑھ کر 80 ہو جائے گی۔ ML1 منصوبے سے پاکستان ریلوے اپنا وہ خواب پورا کر پائے گا جس میں وہ دنیا کے دیگر ممالک کی طرح جدید لائنوں پر ریل کو چلا سکے گا۔ تکمیل کے بعد پاکستان میں ریل کے مسافروں کی تعداد 5.5 کروڑ سے بڑھ کر 10 کروڑ ہو جائے گی۔ منصوبے کے تحت تمام ریلوے کے نظام کو کمپیوٹرائزڈ اور آن لائن کیا جائے گا۔ اب گھر بیٹھے اپنی ٹکٹ خرید سکیں گے، اپنی ٹرین اور سامان کی لوکیشن لائیو مانیٹر کر سکیں گے اور کراچی سے پشاور پورے ریلوے ٹریک پر ہر طرح کے کمیونیکیشن سگنلز مہیا ہوں گے۔ ابھی فی الحال 4G سگنلز مہیا کیے جائیں گے، لیکن مستقبل میں 5G تک انہیں اپ گریڈ کر دیا جائے گا، جس کے لیے سسٹم میں گنجائش پہلے سے رکھی جائے گی۔
रेलवे ट्रैक के दोनों जानिब मोटरवे की तरह बाउंड्री लगाई जाएगी। जदीद कंप्यूटराइज सिग्नल सिस्टम लगाए जाएंगे। रेलवे क्रॉसिंग, इंटरचेंज और रास्ते में आने वाले तमाम पुलों को अपग्रेड किया जाएगा। तमाम रेलवे स्टेशनों को जदीद रेलवे की सहूलतों से लेस किया जाएगा और वो ट्रेनें जो आपको दीगर तरक्की याफ्ता ममालिक में चलती नज़र आती हैं वो इंशाअल्लाह पाकिस्तान में चलेंगी। ML199 ट्रैक का मकसद मुल्क की तजारती सरगर्मियों को बढ़ाना है, लेकिन इसके साथ साथ इस रेलवे लाइन पर नई मुसाफिर ट्रेनें न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि चाइना, रशिया और यूरोप तक चलाई जा सकेंगी, जिससे पाकिस्तानी आवाम मुस्तफ़ीद होंगे। ML1 पर तमाम फिजिबिलिटी पहले से मुकम्मल थी, जबकि अब चाइना के ताआवन से फ़िनांशियल मामलात भी हल हो चुके हैं। मनसूबे के डिज़ाइन समेत दीगर मसाइल को हल कर लिया गया है और तमीराती काम शुरू होने लगा है, जिसकी तकमील का वक़्त 8 साल बताया गया है। नए रेलवे ट्रैक की तमीर के लिए चाइना की जदीद तरीन मशीनरी इस्तेमाल की जाएगी, जिससे उम्मीद की जा रही है कि ये मनसूबा वक़्त से पहले तमीर होगा। ताहम तकमील की तारीख 2030 बताई गई है। मनसूबे से 24,000 मुलाजमतों के मौके मुयस्सर आएंगे। ये मनसूबा ग्वादर से चाइना, अफ़गानिस्तान, ईरान, दीगर एशियाई ममालिक समेत यूरोप तक जाएगा। उम्मीद है वीडियो में दी गई मालूमात आपको अच्छी लगी होंगी। हमें अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल पाक बीट्स फॉर यू को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को ज़रूर दबाएं। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।